बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन किराम, पीडीएम की हुकूमत के साथ प्रैंक हो गया है। शहबाज शरीफ को किसी ने ये कह दिया वो जरा सामने कैमरा लगाया, देख के हाथ हिला दे, क्योंकि ये ख्वाब सपने कुछ और लेकर आए थे। लेकिन इनके लिए खबर ये है, जो आज की सबसे बड़ी खबर है वो ये है नाज़रीन किराम के शहबाज शरीफ साहब के जाने का वक्त हो चुका है। और इससे भी बड़ी खबर यह है कि इमरान खान पहले से ज्यादा ताकतवर वज़ीर आज़म बनकर आ रहा है, और ये सब कुछ होगा बोलिविया मॉडल के जरिए। अब ये बोलिविया मॉडल क्या है, और ये जो खबरें मैं आपको दे रहा हूं ये अमेरिका से आई हैं। वहां से क्या नवीद आई है, वहां से क्या खुशखबरी आई है, और किस तरह से ये गिरती हुई दीवार को एक धक्का और देने वाला हिसाब हो चुका है। शहबाज शरीफ साहब किस तरह से जा रहे हैं, इसके ऊपर जरा तफसीली बात करेंगे। और बिलखुसूस ये बोलिविया मॉडल जानने के बाद आप तमाम लोगों को इस बात का अंदाजा हो जाएगा कि अगर चीजें सही रहीं और कुछ बहुत ज्यादा गड़बड़ ना की गई तो कोई ऐसी ताकत नहीं है, जमीनी ताकत की बात कर रहा हूं, जो इमरान खान को वज़ीर आज़म बनने से रोके, अल्लाह ताला की मदद से। अब जनाब ये हुआ क्या है, ये जरा सुन लीजिए। अच्छा, ये भी मैंने आपको बता दूं। और इसके अलावा नाज़रीन किराम, एक इंतहाई अहम मुलाकात हुई है, एक बहुत अहम मुलाकात हुई है एमकेएम की और शहबाज शरीफ की। इसके अंदर एमकेएम ने अपने ये जो हुकूमती इत्तेहाद है इसको छोड़ने का इंदिया दिया है। ये दो बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं। सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट खबर, ये बोलिविया मॉडल और अमेरिका से आई हुई जो सारी चीजें हैं, ये मैं आपके साथ रखता हूँ। नाज़रीन किराम, हैदर मेहदी के साथ एक प्रोग्राम हुआ है, और उस प्रोग्राम में एक बंदा शामिल गुफ्तगू रहा, उसका नाम है बैन नॉर्टन। अब ये बैन नॉर्टन जो है ये सेंट्रल एशिया में अमेरिकन पॉलिसीज का एक्सपर्ट है। ठीक है, ये बंदे की जो खासियत है वो अमेरिकन पॉलिसीज हैं जो टुवर्ड्स सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया, यानी कि जिसमें ये काज़ाकिस्तान, ताजिकिस्तान, और ये सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया में जिसमें पाकिस्तान, भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, ये तमाम मालिक आते हैं। ये जो बैन नॉर्टन साहब हैं ये इस चीज़ के एक्सपर्ट हैं, उन अमेरिकन पॉलिसीज को स्टडी करते हैं। इन्होंने कुछ बातें की हैं, वो बातें बहुत मज़ेदार हैं। इन्होंने ये कहा है, ये हैदर मेहदी के साथ प्रोग्राम में ये शिरकत किए हुए थे, इन्होंने ये कहा है कि इमरान खान मजीद ताकतवर वज़ीर आज़म बनकर वापस आ रहा है, और ना अब उसे कोई बैरूनी ताकत, साम्राज्य की ताकत रोक सकती है, यानी कि इंटरनेशनल ताकतों की बात कर रहा हूं, और ना ही उसे पाकिस्तान में मौजूद ताकत रोक सकती है। अब ये बैन नॉर्टन क्यों कह रहे हैं, इसकी वजह उन्होंने बताया बोलिविया मॉडल। बोलिविया मॉडल जो है वो इस पूरी चीज़ों के पीछे है। और बैन नॉर्टन ने जो उनकी गुफ्तगू का मफहूम था वो भी ये था कि इमरान खान भी इसी बोलिविया मॉडल के जरिए जो है ना वो दोबारा इक़्तिदार में आएगा। बोलिविया मॉडल क्या है, उसमें बैन नॉर्टन ये बताते हैं, असल में हुआ ये था कि जिस साम्राज्य की मैं बात कर रहा हूँ, इसी साम्राज्य ने जो बोलिविया मुल्क है उसके अंदर रजीम चेंज किया था 2019 के अंदर। 2019 के अंदर इन्होंने रजीम चेंज किया था, और जिस बंदे की वहां पर गवर्नमेंट थी उस बंदे का नाम था इवो मोरलेस। इवो मोरलेस वहां पे जो है ना वो बरसरे इक़्तिदार था। तो बोलिविया के अंदर क्या हुआ, 2019 में साम्राज्य ने अपनी ताकत का इस्तेमाल करके रजीम चेंज कर दिया, और इवो मोरलेस चुके एक जो है ना वो अपनी कौमी मफाद के लिए बड़ा ज़बरदस्त वज़ीर आज़म था, तो उसको हटाकर उसकी जगह पर कुछ पपेट्स बैठा दिए, बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से पाकिस्तान में इमरान खान को हटाकर यहाँ पर कुछ लोग बिठाए गए। अब ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये जो बैन नॉर्टन है वो बता रहा है, जो इन चीजों का एक्सपर्ट है, गोरा है, अमेरिका में से जो है ना वो बैठ के बता रहा है। तो कहता है इसी तरीके से जो है ना वो वहां पर बिठा दिए गए। अब हुआ क्या, जो इवो मोरलेस था वो ज्यादा से ज्यादा ताकतवर होता चला गया, लोगों के दरमियान निकला उसी तरीके से जैसे इमरान खान निकला। लोगों को यह एहसास हुआ कि ये जो सारा कुछ रजीम चेंज हुआ है ये इंटरनेशनल ताकतों की वजह से हुआ है, आलमी साम्राज्य की वजह से हुआ है। हमारे मुल्क में जो लोग बिठाए गए हैं उन्होंने उसी तरह से महंगाई ज्यादा कर दी, उसी तरह से चीजें जो है ना वो लोगों की पहुंच से दूर होती चली गई, और बिल्कुल पाकिस्तान के अंदर आप यूं ही समझिए जैसे कि बोलिविया मॉडल के तहत जो सारी चीजें हो रही हैं ये 2019 में बोलिविया के अंदर ऑलरेडी हो चुकी हैं। फिर नाज़रीन किराम, इसी तरह से जैसे आज हमारी जो गवर्नमेंट है वो इलेक्शन डिले करने की कोशिश कर रही है, 3 बार बोलिविया की जो पपेट्स बैठे हुए थे, जो साम्राज्य के पपेट्स थे जो उस वक्त गवर्नमेंट को संभाल लेते, उसी तरह से इन्होंने जो है वो बार बार इलेक्शंस डिले करने की कोशिश की। लेकिन मजदूर यूनियन और जिस तरह से ये दोबारा यहाँ पर लॉन्ग मार्च होने जा रहा है, इसी तरह से वहाँ पर भी जो है ना वो लोग बाहर निकले और उन्होंने मजबूर कर दिया गवर्नमेंट को इलेक्शन करवाने में।
اور جناب والا ہوا یہ کہ جو ایوو مورلیس ہیں وہ پہلے سے زیادہ طاقتور ترین بن کر جو ہے نا وہ سامنے آئے اور طاقتور ترین وزیر اعظم بنے. اور اسی طرح سے جو بین نارٹن کہہ رہا ہے کہ اسی طرح سے اسی بولیویا ماڈل کے ذریعے جو بولیویا میں فالو ہوا وہی تمام چیزیں جو ہیں وہ پاکستان میں ہو رہی ہیں. تو اس کا مطلب یہی سمجھا جا سکتا ہے کہ جو عمران خان ہے وہ زیادہ طاقت سے, بڑی طاقت سے جو ہے وہ کھل کر سامنے آئیں گے اور وزیر اعظم بنیں گے. اچھا, ایک اور چیز میں بتاؤں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کسی سامراجی طاقت کو یا بڑی طاقت یا انٹرنیشنل طاقت کو کیا چاہیے ہوتا ہے, یا کیوں وہ ایسے لوگوں کو پپٹس بنا کر ہمارے سروں پر بٹھا دیتے ہیں, کسی ملک میں بٹھا دیتے ہیں جہاں پر جو ہے نا وہ کوئی دوسرا بندہ بھی ہو تو پھر بھی گزارا ہوتا رہے, لیکن اپنی مرضی کے لوگ کیوں بٹھاتے ہیں؟ اس کی وجہ, اس کا جو جواب ہے وہ بھی بین نارٹن نے دیا ہے. بین نارٹن کہتے ہیں وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو عوامی لیڈر ہوتا ہے, جو عوام میں مقبول ہوتا ہے, وہ عوامی فیصلے کرتا ہے, وہ عوام کے مطابق فیصلے کرتا ہے, وہ ملک کی خاطر فیصلے کرتا ہے. لیکن جب جو سلیکٹڈ ہوتے ہیں, یعنی کہ جو انہوں نے بٹھائے ہوتے ہیں, وہ ان کا مفاد دیکھتے ہیں. مثال لیجئے, وہ کہتا ہے اگر پاکستان کی مثال لیجئے تو آپ کو پتہ ہے یہ جو وار, یورپین وار ابھی چل رہی ہے, میں اس کے اوپر ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. اس میں عمران خان نے کوشش کی کہ وہ نیوٹرل رہے, وہ اس وار میں مت جائے, وہ کوئی اس طرح کی کوئی بھی جو ہے وہ سرگرمی میں شامل نہ ہو. عمران خان کی یہ کوشش تھی کہ میں کسی سرگرمی, لیکن عمران خان کے جاتے ہی ہم نے جو ہے وہ کنڈیم کیا روس کو بھی, اور ہم نے کنڈیم کیا ان کے, یعنی کہ اس گورنمنٹ نے کنڈیم کیا, اور اس گورنمنٹ نے جو ہے وہ سائیڈ لی. تو جو اس گورنمنٹ نے کیا اس کا ملکی سطح پر فائدہ نہیں تھا, ہاں, لیکن ان کے مفادات, ان کے لانے والوں کے مفادات میں جو ہے نا وہ ڈیفینیٹلی ان کو جو ہے نا وہ سوٹ کر رہی تھی اسٹیٹمنٹ. تو جو عوامی سطح کے یا ملکی لیول کے لیڈرز ہوتے ہیں, جو عوام کے فیصلے کرتے ہیں, جس طرح سے عمران خان, تو جو ہے نا وہ لوگ جو ہے نا وہ ڈائجسٹ نہیں ہوتے سامراجی طاقتوں سے. تو بہرحال اچھی خبر یہ ہے کہ جو وہ مورلیس کہہ رہے ہیں کہ اب جو ہے نا وہ حالات یہ بتاتے ہیں کہ اس گورنمنٹ کو ساتھ بالکل وقت نہیں ہے, لاوا پکا ہوا ہے, اور یہ کسی بھی ٹائم پر لاوا جو ہے وہ باہر آ جائے گا, اور اسے ہوگا کیا کہ عمران خان پہلے سے زیادہ طاقتور بن کر جو ہے نا وہ وزیر اعظم کے طور پر ابھریں گے. اور اس کی چیزیں ہم ہوتی ہوئی دیکھ رہے ہیں, وہ کیسے دیکھ رہے ہیں, مثال دیتا ہوں. دیکھیں, جیسے کہ آج ایک ملاقات ہوئی ہے متحدہ قومی موومنٹ کی, MQM کی, شہباز شریف کے ساتھ, جس میں انہوں نے بڑے سارے گلے شکوے کیے ہیں. کامران ٹیسوری بھی اس کے ساتھ تھے. بہت ساری خبریں تو یہ آ رہی ہیں کہ اگلے 48 گھنٹوں میں ہو سکتا ہے کامران ٹیسوری صاحب جو ہے نا وہ استعفیٰ دے دیں احتجاج کے طور پر, ٹھیک ہے. لیکن بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں نہیں, ایسا نہیں ہوگا. ہو سکتا ہے اگر MQM نے فیصلہ کرنا تو وہ بطور کلی ایک جماعت الگ ہو جائے گی. مثال ہے, آج انہوں نے کہا کہ جناب پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ نہیں چل رہی ہے. پیپلز پارٹی نے جو معاہدات ہمارے ساتھ کیے تھے, جس طرح سے ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ جو انہوں نے ہمارے وعدے کیے تھے, انہی کی مان کر ہم اس گورنمنٹ کے اندر شامل ہوئے تھے, وہ وعدے پیپلز پارٹی مان ہی نہیں رہی ہے. ان وعدوں کو پیپلز پارٹی جو ہے نا ان عہدوں پہ ماں کو تو پس پشت ڈال رہی ہے. تو یہ یہاں پر جو ہے نا وہ ایک ایسا اثار ہمیں نظر آتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کے جو جانے کا وقت ہوا چاہتا ہے, اور انہیں پھر یہ بھی ہے 9-0 اور یہ وہ, یعنی کہ آپ کو پتہ ہے کہ MQM کی ڈوریں کہاں سے ہلتی ہیں, اور پھر عمران خان کے ساتھ بیک ڈور رابطے بھی ہو رہے ہیں. تو اگر کل ملا کر دیکھا جائے, اگر آپ تمام چیزوں کو جوڑیں اور بلاک در بلاک چیزوں کو ملا کر دیکھیں, تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ واقعی چیزیں جو ہیں وہ عمران خان کے حق میں بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اور اس گورنمنٹ کے ساتھ پرینک ہو گیا ہے. کیمرے کو دیکھ کے شہباز شریف صاحب ہاتھ لا دیجئے, آپ کی گورنمنٹ جو ہے نا وہ بالکل جانے کے لیے تیار بیٹھی ہے. ایویڈنس سارے جو ہے نا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.